बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम मुद्दा का एक और शुमारा लेकर अपने मेज़बान तजम्मुल का आप तक सलाम पहुँचे। इंस्टा, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक के साथ साथ टेलीविज़न नशरियात पर आप रोज़ाना रात 8 बजे सोमवार से शनिचर तक इस प्रोग्राम को दुनिया भर में एक साथ देख रहे हैं। नाज़रीन, कल हमने फ़लस्तीन इसराइल की जंगबंदी के बारे में बातचीत की और एक्सपर्टीज़ से, माहिरीन से बातचीत की। आज वापस जम्मू कश्मीर आते हैं और जम्मू कश्मीर में आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने ज़िला बांडीपोरा के सुंबल हाजन कॉन्स्टिट्यूंसी में अवामी इज्तिमा से खिताब किया। खिताब के दौरान उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मोहम्मद अकबर लोन का बहसीत पार्लियामेंट मेंबर सुनहरे अल्फाज में ये दौर याद रखा जाएगा। तो हमने अपनी तकरीर के मतन में कहा कि ज़िला बांडीपोरा के सुंबल कॉन्स्टिट्यूंसी में एक वक्त में मोहम्मद अकबर लोन को इंतखाबात में वोट मिला, लेकिन उनका नाम अनाउंस नहीं किया गया। शुमाली कश्मीर की करीबन बहुत बड़ी लीडरशिप जो है मोहम्मद रमज़ान चौधरी साहब से लेकर बाकी लीडरान तक मौजूद रहे, नासिर असलम वानी साहब और बाकी सीनियर लीडर, जबकि हिलाल अकबर लोन जो कि फ़र्जंद अर्जुमंद हैं मोहम्मद अकबर लोन के, उन्हें कंस्टिट्यूंसी हवाले करके उमर अब्दुल्ला साहब आए और उन्हें वादा याद दिलाया कि जो आपके वालिद साहब ने काम किया उसको पूरा करना होगा। और उमर अब्दुल्ला साहब ने यह भी कहा कि जब डिप्टी स्पीकर बनना था मेरी नज़र में मोहम्मद अकबर लोन के सिवा कोई पसंद नहीं थी। जब स्पीकर बनाना था मेरी नज़र में अकबर लोन से कोई बड़ा नाम उनके पास नहीं था। आला तालीम हायर एजुकेशन का मिनिस्टर बनाना था मेरी नज़र में मोहम्मद अकबर लोन साहब के अलावा कोई बड़ा नाम नहीं था, लेकिन तबीयत नासाज होने की वजह से मोहम्मद अकबर लोन साहब जो है अब इस जिम्मेदारी को टाइगर 2 का नाम देकर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि उन्होंने सलमान खान की फिल्म को देखा है, टाइगर 1 और टाइगर 2 जो अब है। नज़ीर गुरैशी को आप देखेंगे, साबिक डिप्टी स्पीकर अवामी इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। टाइगर 2 में हिलाल अकबर लोन ही होंगे जो सलमान खान का रोल अदा करने वाले हैं। तस्वीर इत्फाक से उन्हीं की आई। यह है हिलाल अकबर लोन जिनको सुंबल कॉन्स्टिट्यूंसी में इंचार्ज कॉन्स्टिट्यूंसी आज से बना दिया गया। मोहम्मद अकबर लोन की तबीयत गैर हुई, नासाज हुई और पार्लियामेंटेरियन बनने के बाद वो ज़्यादा वक्त जो है पार्टी को न दे पाए, लेकिन लोगों के साथ बराबर जुड़े रहे। फिलहाल उमर अब्दुल्ला साहब को सुनते हैं और भी कुछ बातें जिनके लिए एडवोकेट नीलोफर साहिबा बारामुल्ला से अपनी रिहाइशगाह से जुड़ेंगे और मोहम्मद रफ़ीक राथर हमारे साथ पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के, वो भी अपनी रिहाइशगाह से जुड़ेंगे। दोनों का ताल्लुक इत्तेफाक से बारामुल्ला से है और दोनों आइंदा असम्बली इंतखाबात में अगर नज़दीक न हुए तो दूर भी हो सकते हैं ज़रा देर बाद। फिलहाल उमर अब्दुल्ला साहब को सुनते हैं। मैं खुद पावर मिनिस्टर रहा हूं, मुझे मालूम है हम 24 घंटे बिजली नहीं दे पाते थे, लेकिन कम से कम ये हाल नहीं था। मजबूरी का फायदा लिया मरकज ने, हम प्रोजेक्ट बना नहीं सके उस वक्त, लेकिन अब क्या बात है कि आप हमारे प्रोजेक्ट हमें वापस नहीं देते हो। कितनी कमेटियों ने, वर्किंग ग्रुप और राउंड टेबल, सबों ने मरकज से कहा कि ये प्रोजेक्ट जम्मू कश्मीर को वापस दिए जाए। जब वजीर आजम खुद हमारे सामने कहता है कि वो चाहते हैं कि दिल की दूरी और दिल्ली से दूरी दोनों को कम किया जाए, तो क्यों ना कम से कम इसमें एक शुरुआत हो, हमारे ये पावर प्रोजेक्ट हमें वापस दिए जाए ताकि कम से कम बिजली के लिए हम भीख न मांगे। और गवर्नर साहब तब तक कम से कम बिजली का इंतजाम करिए। आप तो जगह जगह डबल इंजन करते हो, यहां तो हमें सिंगल इंजन नजर नहीं आता। जब राजभवन को कुछ खरीदना होता है तो निजाम ऐसा जहां टेंडर की भी जरूरत नहीं। पिछले दिनों ऑर्डर निकला कि गवर्नर साहब के ऐशो आराम में कोई जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर नायब सदर साबिक वजीर आला, साबिक मरकजी वजीर ममलिकत उमर अब्दुल्ला आज ज़िला बांडीपोरा के सुंबल सोनवारी कॉन्स्टिट्यूंसी में अपने कारकुनान से खिताब कर रहे थे। लेकिन चूँकि बारामुल्ला डिस्ट्रिक्ट और बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट पास में ही है, तो अपने मेहमानों का आप इस्तकबाल करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं
کہ ضلع صدر بانڈی پورہ نیشنل کانفرنس غلام رسول ناز جنہیں گزشتہ جلسے میں عمر عبداللہ نے ضلع بانڈی پورہ میں فی الحال کہا تھا کہ وہ آرام کریں، اور کیونکہ انہیں پارٹی کے ساتھ زیادہ نزدیکیاں نہ ہونے کے بعد کچھ اختلافات پیدا ہوئے، جس کے بعد انہیں نیشنل کانفرنس کے ضلع صدر کے عہدے سے فی الحال آرام دیا گیا تھا۔ آج غلام رسول ناز صاحب کو ٹیلی فون کال آیا تھا جلسے میں شامل ہونے کے لیے، لیکن ان کی 2 ڈیمانڈز ہیں۔ دونوں ڈیمانڈز میں سے وہ لگاتار کہتے ہیں کہ پریوار واد جو ہے محمد اکبر لون کے فرزند کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے، علی محمد ساگر صاحب کے فرزند کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے، محمد شفیع اوڑی صاحب کے فرزند کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے، نام اور بھی ہے، لیکن فی الحال معزز مہمانوں کا استقبال کرتے ہیں۔ اور میرے ساتھ ضلع بارہمولہ سے دونوں مہمان آج جڑے ہیں اتفاق سے، دونوں کا تعلق بارہمولہ سے ہے۔ نیشنل کانفرنس کی طرف سے پارٹی کی بات رکھیں گے ایڈوکیٹ نیلوفر صاحبہ، اور محمد رفیق راتر صاحب پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے ترجمان کی حیثیت سے ہمارے ساتھ شامل ہوئے۔ ایڈوکیٹ نیلوفر صاحبہ، ایک بات جو گلا شکوہ ہے کہ وہ مرکز کے لیڈران کا بھی ہے، ہم بالکل یہ نہیں کہتے ہیں کہ فادر کی لیگیسی جو ہے وہ بیٹا زیادہ سمجھ سکتا ہے۔ شیخ صاحب کے بعد فاروق صاحب کے بعد عمر صاحب، اور اب جو سیکنڈ جنریشن نیشنل کانفرنس کی ہے، اکبر لون صاحب کے بعد ہلال صاحب، شفیع اوڑی صاحب کے بعد ڈاکٹر سجاد صاحب، ساگر صاحب کے بعد سلمان ساگر صاحب، یہ جو طریقہ ہے کیا یہ جمہوری طرز عمل کے لیے بہتر ہے؟ دیکھیے، جس طریقے سے یہ چیز پروجیکٹ کی جا رہی ہے مجھے لگتا ہے بالکل غلط ہے۔ پریوار واد کی بات یہاں پر نہیں ہے بلکہ میرٹ کی بات ہے۔ جہاں تک ہم میرٹ دیکھتے ہیں، چاہے وہ ہلال اکبر لون کا ہے یا سلمان علی ساگر کا ہے یا ڈاکٹر شفیع اوڑی کا ہے، ان کا میرٹ ڈیسائیڈ جو ہے وہ گراؤنڈ لیول سے ہو جاتا ہے کہ لوگ کتنے ہیں ان کے ساتھ۔ تو وہ لوگ ہی ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کے چنندہ جو انچارجز ہو وہ یہ شخص ان شخصوں میں ہونے چاہیے۔ جی، تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی پارٹی ان کو تھوپتی ہے، نیشنل کانفرنس ان کو تھوپ رہی ہے یہ آپ کا لیڈر ہے، آپ اسی کو آپ نے چننا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ لوگ چاہتے ہیں ان کا کام دیکھ کر کہ یہ لوگ جو ہے وہ سامنے آ جائے۔ اور وہی وجہ ہوگی ڈاکٹر سجاد صاحب جو ہے ان کو انچارج کانسٹیٹوئنسی اڑی کا بنا دیا گیا، اسی طریقے سے سلمان علی ساگر کو کھانیار کا نہیں بلکہ درگاہ حضرت بل کھانیار کا، کے جو آلریڈی ان کے فادر ہے والد صاحب بھی ان کو لڑ رہے حضرت ہیں۔ بل جی، کا کانسٹیٹوئنسی ان کا کام دیکھ کر، کیونکہ آپ جانتے ہیں بسیتی پروونشل پریزیڈنٹ یوتھ کے انہوں نے کتنا کام بہت زبردست کیا کام ہوا کیا، ہے۔ سٹی کے میئر رہے ہیں، سٹی کے میئر بھی وہ رہے ہیں۔ ٹھیک اسی طریقے سے اگر کوئی میرٹ کے لحاظ سے آ جاتا ہے، ایڈوکیٹ ٹھیک صاحبہ، اسی طریقے میں واپس سے آؤں گا آپ کی اکبر طرف، لون کا بھی رفیق آپ راتر میرٹ صاحب دیکھ کی طرف لیجیے۔ جانا چاہوں گا۔ راتر صاحب، یہ جو دونوں پارٹیوں پر دیکھیں، آپ بھی اسی کشتی میں سوار ہیں، آپ ایک ہی راہ کے مسافر ہیں، حالانکہ کسی وقت میں آپ ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب نہیں تھے، لیکن یہ جو جس انداز سے آپ نے نیلوفر صاحبہ نے ایک ایڈوکیٹ کی حیثیت سے نیشنل کانفرنس کے ترجمان کی حیثیت سے اس کو جسٹیفائی کیا، تو ضلع بانڈی پورہ میں ناز صاحب بھی تو اپنے بیٹے اور بیٹی کے لیے مینڈیٹ مانگ رہے تھے، وہ بھی تو دوریاں جو نیشنل کانفرنس کے ساتھ رہی ان کو نہیں ملا۔ یہ سوال تو ایڈوکیٹ نیلوفر صاحبہ کو جائے گا، لیکن راتر صاحب مجھے سمجھائے، کیا اپنے پریوار سے باہر کیا یہ ضروری ہے، لازمی ہے ڈیموکریسی میں یا وننگ ریس میں کہ گھر کے ہی فرد کو مینڈیٹ دیا جائے تاکہ وننگ جو ریٹ ہے وہ زیادہ بہتر رہے گا بھلے ہی اصولوں کے مخالف ہو؟ مجھے سمجھ اصولوں کی بات یہاں پر کہاں پر آئی، جہاں پر جیسے نیلوفر جی نے کہا کہ جہاں پر بھی آپ نے فیصلہ کہ ان کی پارٹی کا فیصلہ ہے، مجھے تو اس میں مداخلت کرنے کا کوئی حق نہیں بنتا ہے، لیکن جہاں تک میری پارٹی کا تعلق ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ونیبل کینڈیڈیٹ ہے، کوئی پوٹینشیل اس میں ہے، کوئی پوٹینشیل فل کینڈیڈیٹ ہے کسی جگہ پر، تو بے شک اس کا والد یا کوئی ادارہ اگر سیاست میں رہے تو اس بنیاد پر اگر ان کو اس میرٹ کی بنیاد پر اگر ان کو سیاست میں جگہ ملتی ہے اور کسی جگہ سے مینڈیٹ ملتا ہے تو میرے خیال میں یہ غلط نہیں ہے۔ ایک دوسری بات یہ کہ ہم نے یہاں پر دیکھا ہے کئی پارٹیز ایسی ہے جو پریوار واد اور بالخصوص عبداللہ فیملی اور مفتی فیملی پر یہ الزامات لگا رہے ہیں، جبکہ اگر آپ ان پارٹیوں کو بنیاد دیکھیں تو میں تو اس حد تک جاؤں گا کہ ان کو ایس آر او میں ملا ہے، ایس آر او 43 میں ان کو سیاست ملی اور وہی سیاست آج تک چلتی جا رہی ہے، لیکن اس پر وہ بات نہیں کریں گے۔ اگر کہیں پر کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہو، ہماری پارٹی کا ہو یا کسی اور پارٹی کا ہو، اگر وہ کام کرتا ہے فیلڈ میں، نوجوان ہے، کام کرتا ہے اور کام کرنے کا شوق ہے اور لوگ ان کے کام کو سراہتے ہیں، اس بنیاد پر اگر کسی کو نمائندگی کا کوئی موقع ملتا ہے تو میرے تو خیال کوئی میں اس کو قباحت نہیں ہے۔ دیکھیں، دیکھیں جو جیو پالیٹکس میں آپ پاکستان میں دیکھیں تو بلاول بھٹو وزیر خارجہ تک کرسی تک پہنچ گئے، اور اس کے علاوہ ہنا ربانی خر جو ہے اپنے والد صاحب کے
नक्शे कदम पे चलकर वो भी वज़ीर ख़ारजा बन चुकी हैं। और जिस तरह से हिमाचल में इस वक्त मौजूदा इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के मिनिस्टर हैं, इसी तरह से राजस्थान जयपुर जाएंगे तो आपको सचिन पायलट अपने वालिद के बाद इस ज़िम्मेदारी को निभाते हुए देखेंगे। और इसी तरह से बीजेपी में भी बड़े अहम ओहदेदार हैं जिन्हें फ़िलहाल असेंबली सेगमेंट में आजमाया जा चुका है और लाखों के वोटों से वो जीत हासिल कर चुके हैं। मुझे नोएडा कॉन्स्टिट्यूंसी और बाकी जगहों से कई तस्वीरें याद है जिनके वालिद साहब जो है बड़ी बड़ी कुर्सियों पे है, बड़े बड़े वजारतों पे इस वक्त विराजमान है, उसके बाद जीते हैं। लेकिन छोटा सा तिजारती वक्फे के बाद जब वापस हाजिर हो जाएंगे, एडवोकेट नीलोफर साहिबा से पूछेंगे